बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एक और व्लॉग के साथ मैं हाजिर हूँ, सैयद आसिफ शाह। जी, अब हम पहुँच गए हैं सुल्तान खेल। अभी हम जा रहे हैं, मैं और खादिम शाह बाबू सारे ऑफिसर से पहले पहुँच चुके हैं। अब वो हमारे पीछे आ रहे हैं इंशाल्लाह। और अभी हम सुल्तान खेल में हैं। सुल्तान खेल ऊपर एक वाटरफॉल है। अभी हम जा रहे हैं मजरीना वाटरफॉल की तरफ और ये मेरे साथ खादिम शाह बाबू भी हैं। और हम आहिस्ता आहिस्ता जा रहे हैं क्योंकि ये रास्ता बहुत कठिन और दुश्वार है, तो मुश्किलात तो बहुत सारी है, गर्मी बहुत ज़्यादा है, इस वजह से हम आहिस्ता आहिस्ता स्लो से जा रहे हैं। तकरीबन जी ये पैदल आधे घंटे का सफ़र है जो आपको पैदल तय करना पड़ेगा। और ये जी हम पहुंच गए हैं वाटरफॉल की तरफ। पानी थोड़ा सा कम है लेकिन ये मंज़र बहुत ही ज़बरदस्त है। कैचमेंट एरिया बनाए हुए, इसमें तालाब बनाए हुए है। यहाँ के जो मशहूर सहाफ़ी है खलील जिब्रान साहब, उसने एक इदारे की मदद से, एक फाउंडेशन की मदद से ये बनाई हुई बड़ा ही खूबसूरत ज़बरदस्त। अस्सलाम वालेकुम। और ये सिंह ठीक ठाक। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। चल सेहत मिजाज खैर है, शुक्र वाला बस प्रोग्राम हो गया। और ये जी हमारे पीछे जो मेहमान आने वाले थे वो सारे बहुत ही पीछे रह गए, वो भी आहिस्ता आहिस्ता शुरू हो गए, आहिस्ता आहिस्ता ऊपर आ रहे। अभी हम 3000 फुट की बुलंदी पर हैं और ये आप मेहमानों की गाड़ियाँ देख रहे हैं। मेरे ख्याल में MP साहब भी आ चुके हैं और हमारे ऑफिसर जो रेंज अफसर है वो भी रहीम खान, वो भी मेरे ख्याल में आ चुके हैं। और आप देख सकते हैं हमारे निगहबान हजरात कड्डे बना रहे ताकि जो MP साहब है वो पौधा लगा सके। ये वाटरफॉल का खूबसूरत ये जी शफीक शेर साहब नज़र आ गए हमें। वो जी बेचारा वो दूर से आ रहा है पैदल, लेकिन हमारी खुशकिस्मती है कि हमारे एनर्जेटिक MP है जो कि माशाल्लाह जवान भी है और एनर्जेटिक भी है। ये जी खलील जिब्रान साहब सांस फूल के आ रहे हैं जी। ज़बरदस्त यार, हमारे मशरान जिंदाबाद। ये हमारे दूसरे भाई साफ़ी वो भी आ रहे जी। जी ये ले जी हमारा मेहमान खुसूसी पहुँच गए। मेरे साथ जो दूसरे मेहमान वो भी सारे पहुँच गए। Magazine edeksa, gustosa. अस्सलाम वालेकुम।
هم ته کې یو نیم کانال وې په شکل کې 20 شکل کې صحیح ده یو نیم کانال دی دا د تای دا اوس دا غسیده په ور کې او خپ ور تیز کړ سی ورینه شاودم انت پروت دی کترودي نه غچا نه کیستا استا ډیره د ولی خېلو کار سره ول شي تو نن ګوره تاسو انجینرینګ هغه دا کې تمره ډوبرو شي امر خره پوارا وړه لګه پوارا راوړه بس نور بینر لګاو دا بینر مولا لګ کراتلای شي لګلری شو دا لګه کل بینر تیار کولو لک شانت شي کنه لګ ټیټ کا بینر ټیټ لک شانت دا بس ایرا بینر شروع دا موږ تاسو ټول همت او طاقت راکړي چې دا سه قوم د پر خیر ذریعہ وګرځي الله تعالی موږ تاسو ټول نه خیر کار واغستلای الله تعالی چې څومره نگهبان دي څومره لاین ډپارټمنټ والے څومره یان دوستان دي څومره مشران دي خدای دغه پمرونو کې برکتونه واچوي خدای نور همت او طاقت ورکړي ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين او خدای خلیل سیب لام چې کنه ډیره ترقی موږ ټول سره امين او کوسلرانو ټول له خدای موږ سره چې کوم دې کنه مخې ته پکم دی نو باسي باجی سیریز دی بس وکړه چې وشي خو په هغه سره دا ورته کو چې الله تعالی خلیل پوارس الله تعالی موږ په دنیا او په آخرت کې د خیر ذریعہ وګرځي ما موبایل هم تاسو سره تو ګورې دینه دا تو ګورې ډاک دینه چارج کې تو ورګه چې کتونکو تاسو وینو چې په دغه وخت کې موږ د ایثار نه پاس په میډ وی واټر فال ینه د چنګې په اوبو باندې موجود یو دلته باقاعده زمون سوم شجرکاري باقاعده افتتاح ام پی ای الحاج شفیق شیر او سره د جنگلاتو محکمه زراعتو محکمه او سره چې کومه د دعوت اسلامي اف جی آر اف دغه سره د 10 بي ټي ټي پی نگهبانان دغه ټولو په شریکه باندې دغه چې کوم انیشیټیو واخیسته ډېر په نظر باندې ورته ګوري خلک او دغه هجوم نه دغه خلکو نه تاسو دا اندازه اخیستی شو چې د هرې محکمې دغه کسان پکې موجود دي دغو سره به خبرې کوو چې تاسو دغه مهم ته په کوم نظر باندې 3000 4000 فوټ په بلندۍ باندې موږ تاسو ټول ولاړ یو الحمدلله دلته چې کوم دی ایثاره ورته وایي د مقامي زیته او چې کوم دی میډ واټر فال چې کوم دی چې دلته مثلا دا موږ ته چې دلته تر کوم نگهبانان دي هغه باندې ایریا انتهایی زیات او ځکه چې تاسو تاتاره مونټینز کومه سلسله چې وینو اوس موږ ان پی ایس ځان سره کې جو موږ ته صرف د باراني ډیمونو پر کیچمنټ ایریا وخو چې موږ سره تقریبا 13 کیلومتر کیچمنټ ایریا او چې دا یو فیزیبل پروجیکټ دی چې ځای په ځای په 100 بندونه کلورټ باراني ډیمونه دا تاسو دا واټر فال وینو چې دا واټر فال او دا لاندې ورته تالاب جوړ دی دا خپل مدد په خپل باندې جوړ شوی نو آیا د ټوریزم ډپارټمنټ سره اوسه پورې چې تاسو راغی شي چې دا سره देखो जी ये पेंट जैन देख रहे हैं कि आप यहाँ से हमारा घर दिखाई देता है कि नहीं हाजी साहब भी देख रहे हैं देखो जी हाजी साहब क्या आपका बाइक दिखाई दे रहा है और घर ये जी इतने मसरूफियात में अगर आपको एक पहाड़ी पर खाना मिल जाए और हमारी वापसी फिर शुरू हो गई है जी फिर से ये बहुत ही आसान है जी बहुत ही आसान हाजी साहब माशाल्लाह एनर्जेटिक है वो हमसे आगे जा रहे हैं और ये बागड़ बिल्ला भी उसके पीछे पीछे जा रहे हैं आहिस्ता सब आहिस्ता चलो आहिस्ता चलो आहिस्ता और जी ये 3-4 हज़ार फुट के बुलंदी पर हम आए थे और एक ज़बरदस्त सा प्रोग्राम यहाँ पर हमने किया है
जेन जमा खबर न मनी kana नरते मुद्रे का माना मक्की मंडे हुई कैसे मजे होगा मजे होगा यो किलो वजन कम छो ताकि چې किलो कम شي خو چټا کې پاتې شوی पहुंच गए जी हम मोस्ट बुलंदी से नीचे पहुंच गए अपनी बाइक स्टार्ट करके बजा रहे हैं। चलो जी आगे मैं आपको रास्ता दिखाता हूँ अपनी ऊंचाई